अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं गजनफर और आप देख रहे हैं लर्न उर्दू विद गजनफर, वो मकाम जहां उर्दू अफसाने सिर्फ सुनाए नहीं जाते, महसूस किए जाते हैं। उर्दू अदब की दुनिया में कुछ अफसाने ऐसे हैं जिन्होंने वक्त की गर्द को झटक कर बकाए गवाम हासिल कर ली। ऐसे अफसाने जो न सिर्फ अपने दौर की आवाज थे बल्कि आज भी हमारे दिलों, जहनों और मुआशरे में गूंजते हैं। इसी मोहब्बत के सफर में हमने आगाज किया है उर्दू अफसाना सीरीज का, जहां रोजाना एक ऐसा अफसाना पेश किया जाएगा जो उर्दू अदब की तारीख का अनमोल खजाना है। आज का अफसाना है कतबा, गुलाम अब्बास का लिखा वो शाहकार जो बज़ाहिर एक सादा कब्र के कतबे से शुरू होता है, मगर जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती है एक पूरा मुआशरा, एक मुकम्मल ज़हनियत और हमारी इज्तिमाई नफ्सियात सामने आती है। तो आइए उर्दू के इस शाहकार को महसूस करते हैं, सिर्फ सुनते नहीं। शहर से कोई 1.5-2 मील के फासले पर पुरफजा बागों और फुलवारियों में घिरी हुई करीब करीब एक ही वज़ा की बनी हुई इमारतों का एक सिलसिला है जो दूर तक फैलता चला गया है। इमारतों में कई छोटे बड़े दफ्तर हैं जिनमें कमोबेश 4000 आदमी काम करते हैं। दिन के वक्त इस इलाके की चहल पहल और गहमा गहमी अमूमन कमरों की चारदीवारियों ही में महदूद रहती है, मगर सुबह को 10:30 बजे से पहले और दोपहर को 4:30 बजे के बाद वो सीधी और चौड़ी चकली सड़क जो शहर के बड़े दरवाजे से इस इलाके तक जाती है, एक ऐसे दरिया का रूप धार लेती है जो पहाड़ों पर से आया हो और अपने साथ बहुत सा खसो खाशाक बहा लाया हो। गर्मी का जमाना, दोपहर का वक्त, सड़कों पर दरख्तों के साए लंबे होने शुरू हो गए थे, मगर अभी तक जमीन की तपिश का ये हाल था कि जूतों के अंदर तलवे झुलसे जाते थे। अभी अभी एक छिड़काव गाड़ी गुजरी थी। सड़क पर जहां जहां पानी पड़ा था बुखारात उठ रहे थे। शरीफ हुसैन क्लर्क दर्जा धूम मामूल से कुछ सवेरे दफ्तर से निकला और उस बड़े फाटक के बाहर आकर खड़ा हो गया जहां से तांगे वाले शहर की सवारियां ले जाया करते थे। घर लौटते हुए आधे रास्ते तक तांगे में सवार होकर जाना एक ऐसा लुत्फ था जो उसे महीने के शुरू के सिर्फ 4-5 रोज ही मिला करता था, और आज का दिन भी उन्हीं मुबारक दिनों में से एक था। आज खिलाफे मामूल तनख्वाह के 8 रोज बाद उसकी जेब में 5 रुपए का नोट और कुछ आने पैसे पड़े थे। वजह यह थी कि उसकी बीवी महीने के शुरू ही में बच्चों को लेकर मैके चली गई थी और घर में वो अकेला रह गया था। दिन में दफ्तर के हलवाई से 2-4 पूरियां लेकर खा ली थीं और ऊपर से पानी पीकर पेट भर लिया था। रात को शहर के किसी सस्ते से होटल में जाने की ठहराई थी। बस बेफिक्री ही बेफिक्री थी। घर में कुछ ऐसा असासा था नहीं जिसकी रखवाली करनी पड़ती, इसलिए वो आजाद था कि जब चाहे घर जाए और चाहे तो सारी रात सड़कों पर घूमता रहे। थोड़ी देर में दफ्तरों से क्लर्कों की टोलियां निकलनी शुरू हुईं और इनमें टाइपिस्ट, रिकॉर्ड कीपर, डिस्पैचर, अकाउंटेंट, हेड क्लर्क, सुपरिंटेंडेंट गर्ज अदना व आला हर दर्जा व हैसियत के क्लर्क थे, और इसी लिहाज से इनकी वज़ाकता भी एक दूसरे से जुदा थी। मगर बाज टाइप खास तौर पर नुमायां थे। साइकिल सवार आधी आस्तीनों की कमीज, खाकी जेन के नीकर और चप्पल पहने, सर पर 16 हैट रखे, कलाई पर घड़ी बांधे, रंगदार चश्मा लगाए, बड़ी बड़ी तोंदों वाले बाबू छाता खोले, मुंह में बीड़ी, बगलों में फाइलों के गट्ठे दबाए। इन फाइलों को वो करीब करीब हर रोज इस उम्मीद में साथ ले जाते कि जो गुत्थियां वो दफ्तर के गुल गुपाड़े में नहीं सुलझा सके, मुमकिन है घर की यकसुई में उनका कोई हल सूझ जाए। मगर घर पहुंचते ही वो गृहस्थी कामों में ऐसे उलझ जाते कि उन्हें देखने तक का मौका ना मिलता, और अगले रोज उन्हें ये मुफ्त का बोझ जूं का तूं वापस ले आना पड़ता। बाज मंचले तांगे, साइकिल और छाते से बेनियाज, टोपी हाथ में, कोट कांधे पर, गिरेबान खुला हुआ जिसे बटन टूट जाने पर उन्होंने सेफ्टी पिन से बंद करने की कोशिश की थी, और जिसके नीचे से छाती के घने बाल पसीने में तरबतर नजर आते थे। नए रंगरूट, सस्ते सिले सिलाए ढीले ढाले बदकता सूट पहने इस गर्मी के आलम में वास्केट और नेकटाई कॉलर तक से लेस, कोट की बालाई जेब में 2-2, 3-3 फाउंटेन पेन और पेंसिलें लगाए खरामा खरामा चले आ रहे थे। गो उनमें से ज्यादातर क्लर्कों की मादरी जुबान एक ही थी, मगर वो लहजा बिगाड़ बिगाड़ कर गैर जुबान में बातें करने पर तुले हुए थे।
इसकी वजह वो तमानियत ना थी जो किसी गैर जुबान पर कुदरत हासिल होने पर उसमें बातें करने पर उकसाती है, बल्कि ये कि उन्हें दफ्तर में दिन भर अपने अफसरों से उसी गैर जुबान में बोलना पड़ता था और इस वक्त वो बाहम बातचीत करके उसकी मश्क बाहम पहुंचा रहे थे। इन क्लर्कों में हर उम्र के लोग थे, ऐसे कम उम्र भोले भाले ना तजर्बाकार भी जिनकी अभी मसें भी पूरी नहीं भीगी थीं और जिन्हें अभी स्कूल से निकले 3 महीने भी नहीं हुए थे, और ऐसे उम्र रसीदा जहां दीदा घाघ भी जिनकी नाक पर साल हा साल ऐनक के इस्तेमाल के बायस गहरा निशान पड़ गया था और जिन्हें इस सड़क के उतार चढ़ाव देखते देखते 25-25, 30-30 बरस हो चुके थे। बेशतर कारकुनों की पीठ में गुद्दी में जरा नीचे खम्स आ गया था और कुंदा सतरों से मुतवातिर दाढ़ी मूंडते रहने के बायस उनके गालों और ठोड़ी पर बालों में जड़ें फूट निकली थीं, जिन्होंने बेशुमार नन्ही फुंसियों की शक्ल इख्तियार कर ली थी। पैदल चलने वालों में बहुतेरे लोग बखूबी जानते थे कि दफ्तर से उनके घर को जितने रास्ते जाते हैं उनका फासला कितने हजार कदम है। हर शख्स अफसरों के चिड़चिड़ेपन या मातहतों की नालायकी पर नाला नजर आता था। एक तांगे की सवारियों में एक की कमी देखकर शरीफ हुसैन लपक कर उसमें सवार हो गया। तांगा चला और थोड़ी देर में शहर के दरवाजे के करीब पहुंचकर रुक गया। शरीफ हुसैन ने अठन्नी निकालकर कोचवान को दी और घर के बजाय शहर की जामे मस्जिद की तरफ चल पड़ा, जिसकी सीढ़ियों के गिर्दा गिर्द हर रोज शाम को कहना फरोशों और सस्ता माल बेचने वालों की दुकानें सजा करती थीं और मेला सा लगा करता था। दुनिया भर की चीजें और हर वज़ा और हर कमाश के लोग यहाँ मिलते थे। अगर मकसद खरीदो फरोख्त ना हो तो भी यहाँ और लोगों को चीजें खरीदते मोल तोल करते देखना बजाय खुद एक पुरलुत्फ तमाशा था। शरीफ हुसैन लेक्चरबाज हकीमों, सन्यासियों, तावीज़ गंडे बेचने वाले सियानों और खड़े खड़े तस्वीर उतार देने वाले फोटोग्राफरों के झमघटों के पास एक एक 2-2 मिनट रुकता, सैर देखता इस तरफ जा निकला जहां कबाड़ियों की दुकानें थीं। यहां उससे मुख्तलिफ किस्म की बेशुमार चीजें नजर आईं। उनमें से बाज ऐसी थीं जो अपनी असली हालत में बिलाशुबह सनत का आला नमूना होंगी, मगर इन कबाड़ियों के हाथ पड़ते पड़ते या तो उनकी सूरत इस कदर मस्ख हो गई थी कि पहचानी ही ना जाती थी, या उनका कोई हिस्सा टूट फूट गया होता जिससे वो बेकार हो गई थीं। चीनी के ज़ुरूफ और गुलदान, टेबल लैंप, घड़ियां, जली हुई बैटरियां, चौकठे, ग्रामोफोन के कल पुर्जे, जराही के आलात, सितार, भुस भरा हिरन, पीतल के लमढेंग, बुद्ध का नीम कद मुजस्समा। एक दुकान पर उसकी नज़र संगे मरमर के एक टुकड़े पर पड़ी जो मालूम होता था कि मुगल बादशाहों के किसी मकबरे या बारादरी से उखाड़ा गया है। उसका तूल कोई 1.25 फुट था और अर्ज 1 फुट। शरीफ हुसैन ने उस टुकड़े को उठाकर देखा। यह टुकड़ा ऐसी नफासत से तराशा गया था कि उसने महज ये देखने के लिए भला कबाड़ी इसके क्या दाम बताएगा कीमत दरियाफ्त की। 3 रुपए? कबाड़ी ने उसके दाम को ज्यादा नहीं बताए थे, मगर आखिर उसे इसकी जरूरत ही क्या थी। उसने टुकड़ा रख दिया और चलने लगा। क्यों हजरत, चल दिए, आप बताइए क्या दीजिएगा? वो रुक गया। उसे ये जाहिर करते हुए शर्म सी आई कि उसे इस चीज की जरूरत ना थी और उसने महज अपने शौक़े तहकीक को पूरा करने के लिए कीमत पूछी थी। उसने सोचा, दाम इस कदर कम बताओ कि जो कबाड़ी को मंजूर ना हो। कम से कम वो अपने दिल में ये तो ना कहे कि ये कोई कंगला है जो दुकानदारों का वक्त जाया और अपनी हिर्स पूरी करने आया है। एक तांगे की सवारियों में एक की कमी देखकर शरीफ हुसैन लपक कर उसमें सवार हो गया। तांगा चला और थोड़ी देर में शहर के दरवाजे के करीब पहुंचकर रुक गया। शरीफ हुसैन ने अठन्नी निकालकर कोचवान को दी और घर के बजाय शहर की जामिया मस्जिद की तरफ चल पड़ा, जिसकी सीढ़ियों के गिर्दा गिर्द हर रोज शाम को कोहना फरोशों और सस्ता माल बेचने वालों की दुकानें सजा करती थीं और मेला सा लगा करता था। दुनिया भर की चीजें और हर वज़ा और हर क़माश के लोग यहाँ मिलते थे। अगर मकसद खरीदो फरोख्त ना हो तो भी यहाँ और लोगों को चीजें खरीदते मोल तोल करते देखना बजाय खुद एक पुरलुत्फ तमाशा था। शरीफ हुसैन लेक्चरबाज हकीमों, सन्यासियों, तावीज़ गंडे बेचने वाले सयानों और खड़े खड़े तस्वीर उतार देने वाले फोटोग्राफरों के झमघटों के पास एक एक 2-2 मिनट रुकता, सैर देखता इस तरफ जा निकला जहां कबाड़ियों की दुकानें थीं। यहां उसे मुख्तलिफ किस्म की बेशुमार चीजें नजर आईं। उनमें से बाज ऐसी थीं जो अपनी असली हालत में बिलाशुबा सनत का आला नमूना होंगी, मगर इन कबाड़ियों के हाथ पड़ते पड़ते या तो उनकी सूरत इस कदर मस्ख हो गई थी कि पहचानी ही ना जाती थी, या उनका कोई हिस्सा टूट फूट गया होता जिससे वो बेकार हो गई थीं।
چینی کے ظروف اور گلدان، ٹیبل لیمپ، گھڑیاں، جلی ہوئی بیٹریاں، چوکٹھے، گراموفون کے کل پرزے، جراحی کے آلات، ستار، بھس بھرا ہرن، پیتل کے لم ڈھینک، بدھ کا نیم قد مجسمہ۔ ایک دکان پر اس کی نظر سنگ مرمر کے ایک ٹکڑے پر پڑی جو معلوم ہوتا تھا کہ مغل بادشاہوں کے کسی مقبرے یا بارادری سے اکھاڑا گیا ہے۔ اس کا طول کوئی 1.25 فٹ تھا اور عرض 1 فٹ۔ شریف حسین نے اس ٹکڑے کو اٹھا کر دیکھا۔ یہ ٹکڑا ایسی نفاست سے تراشا گیا تھا کہ اس نے محض یہ دیکھنے کے لیے کہ بھلا کباڑی اس کے کیا دام بتائے گا، قیمت دریافت کی۔ 3 روپے۔ کباڑی نے اس کے دام کچھ زیادہ نہیں بتائے تھے، مگر آخر اسے اس کی ضرورت ہی کیا تھی۔ اس نے ٹکڑا رکھ دیا اور چلنے لگا۔ کیوں حضرت، چل دیے؟ آپ بتائیے کیا دیجیے گا؟ وہ رک گیا۔ اسے یہ ظاہر کرتے ہوئے شرم سی آئی کہ اسے اس چیز کی ضرورت نہ تھی اور اس نے محض اپنے شوق تحقیق کو پورا کرنے کے لیے قیمت پوچھی تھی۔ اس نے سوچا دام اس قدر کم بتاؤ کہ جو کباڑی کو منظور نہ ہو۔ کم از کم وہ اپنے دل میں یہ تو نہ کہے کہ یہ کوئی کنگلا ہے جو دکانداروں کا وقت ضائع اور اپنی حرص پوری کرنے آیا ہے۔ ہم تو 1 روپیہ دیں گے۔ یہ کہہ کر شریف حسین نے چاہا کہ جلد جلد قدم اٹھاتا ہوا کباڑی کی نظروں سے اوجھل ہو جائے، مگر اس نے اس کی مہلت ہی نہ دی۔ اجی سنیے تو، کچھ زیادہ نہیں دیں گے، 100 روپیہ بھی نہیں، اچھا لے جائیے۔ شریف حسین کو اپنے آپ پر غصہ آیا کہ میں نے 12 آنے کیوں نہ کہے۔ اب لوٹنے کے سوا کوئی چارہ ہی کیا تھا۔ قیمت ادا کرنے سے پہلے اس نے اس مرمری ٹکڑے کو اٹھا کر دوبارہ دیکھا بھالا کہ اگر ذرا سا بھی نقص نظر آئے تو اس سودے کو منسوخ کر دے، مگر وہ ٹکڑا بے عیب تھا۔ نہ جانے کباڑی نے اسے اس قدر سستا کیوں بیچنا قبول کیا تھا۔ رات کو جب وہ کھلے آسمان کے نیچے اپنے گھر کی چھت پر اکیلا بستر پر کروٹیں بدل رہا تھا تو اس سنگ مرمر کے ٹکڑے کا ایک مصرف اس کے ذہن میں آیا۔ خدا کے کارخانے عجیب ہیں، وہ بڑا غفور الرحیم ہے۔ کیا عجب اس کے دن پھر جائیں، وہ کلرک درجہ دوم سے ترقی کر کے سپرنٹینڈنٹ بن جائے اور اس کی تنخواہ 40 سے بڑھ کر 400 ہو جائے۔ یہ نہیں تو کم سے کم ہیڈ کلرک ہی صحیح۔ پھر اسے ساجھے کے مکان میں رہنے کی ضرورت نہ رہے، بلکہ وہ کوئی چھوٹا سا مکان لے لے اور اس مرمری ٹکڑے پر اپنا نام کندہ کرا کے دروازے کے باہر نصب کر دے۔ مستقبل کی یہ خیالی تصویر اس کے ذہن پر کچھ اس طرح چھا گئی کہ یا تو وہ اس مرمری ٹکڑے کو بالکل بے مصرف سمجھتا تھا، یا اب اسے ایسا محسوس ہونے لگا گویا وہ ایک عرصے سے اس قسم کے ٹکڑے کی تلاش میں تھا، اور اگر اسے نہ خریدتا تو بڑی بھول ہوتی۔ شروع میں جب وہ ملازم ہوا تھا تو اس کا کام کرنے کا جوش اور ترقی کا ولولہ انتہا کو پہنچا ہوا تھا، مگر 2 سال کی صحیح لا حاصل کے بعد رفتہ رفتہ اس کا یہ جوش ٹھنڈا پڑ گیا اور مزاج میں سکون آ چلا تھا۔ مگر سنگ مرمر کے ٹکڑے نے پھر اس کے خیالوں میں ہلچل ڈال دی۔ مستقبل کے متعلق طرح طرح کے خوش آئندہ خیالات ہر روز اس کے دماغ میں چکر لگانے لگے۔ اٹھتے بیٹھتے، سوتے جاگتے، دفتر جاتے، دفتر سے آتے، کوٹھیوں کے باہر لوگوں کے نام کے بورڈ دیکھ کر، یہاں تک کہ جب مہینہ ختم ہوا اور اسے تنخواہ ملی تو اس نے سب سے پہلا کام یہ کیا کہ سنگ مرمر کے ٹکڑے کو شہر کے ایک مشہور سنگ تراش کے پاس لے گیا، جس نے بہت چابک دستی سے اس پر اس کا نام کندہ کر کے کونوں میں چھوٹی چھوٹی خوشنما بیلیں بنا دی۔ اس سنگ مرمر کے ٹکڑے پر اپنا نام کندہ ہوا دیکھ کر اسے ایک عجیب سی خوشی ہوئی۔ زندگی میں شاید یہ پہلا موقع تھا کہ اس نے اپنا نام اس قدر جلی حروف میں لکھا ہوا دیکھا ہو۔ کتبہ سال بھر تک اسی بے کواڑ کی الماری میں پڑا رہا۔ اس عرصے میں اس نے نہایت محنت سے کام کیا، اپنے افسروں کو خوش رکھنے کی انتہائی کوشش کی، مگر اس کی حالت میں کوئی تبدیلی نہ ہوئی۔ اب اس کے بیٹے کی عمر 4 برس کی ہو گئی تھی اور اس کا ہاتھ اس بے کواڑ کی الماری تک بخوبی پہنچ جاتا تھا۔ شریف حسین نے اس خیال سے کہ کہیں اس کا بیٹا کتبہ کو گرا نہ دے، اسے وہاں سے اٹھا لیا اور اپنے صندوق میں کپڑوں کے نیچے رکھ دیا۔ ساری سردیاں یہ کتبہ اس صندوق ہی میں پڑا رہا۔ جب گرمی کا موسم آیا تو اس کی بیوی کو اس کے صندوق سے فالتو چیزوں کو نکالنا پڑا۔ چنانچہ دوسری چیزوں کے ساتھ بیوی نے کتبہ بھی نکال کر کاٹ کے اس پرانے بکس میں ڈال دیا، جس میں ٹوٹے ہوئے چوکٹے، بے بال کے برش، بیکار صابندانیاں، ٹوٹے ہوئے کھلونے اور ایسی ہی اور دوسری چیزیں پڑی رہتی تھیں۔
شریف حسین نے اپنے مستقبل کے متعلق زیادہ سوچنا شروع کر دیا تھا۔ دفتروں کے رنگ ڈھنگ دیکھ کر وہ اس نتیجے پر پہنچ گیا کہ ترقی لطیفہ غیبی سے نصیب ہوتی ہے، کڑی محنت جھیلنے اور جان کھپانے سے کچھ حاصل نہ ہوگا۔ اس کی تنخواہ میں ہر دوسرے برس 3 روپے کا اضافہ ہو جاتا، جس سے بچوں کی تعلیم وغیرہ کا خرچ نکل آتا اور اسے زیادہ تنگی نہ اٹھانی پڑتی۔ پے در پہ مایوسیوں کے بعد جب اس کو ملازمت کرتے 12 برس ہو چکے تھے اور اس کے دل سے رفتہ رفتہ ترقی کے تمام ولولے نکل چکے تھے اور قطبہ کی یاد تک ذہن سے محو ہو چکی تھی، تو اس کے افسروں نے اس کی دیانت داری اور پرانی کارگزاری کا خیال کر کے اسے 3 مہینے کے لیے عارضی طور پر درجے اول کے ایک کلرک کی جگہ دے دی جو چھٹی پر جانا چاہتا تھا۔ جس روز اسے یہ عہدہ ملا اس کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ اس نے تانگے کا بھی انتظار نہ کیا بلکہ تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا پیدل ہی بیوی کو یہ مجدہ سنانے چل دیا۔ شاید تانگا اسے کچھ زیادہ جلدی گھر نہ پہنچا سکتا۔ اگلے مہینے اس نے نیلام گھر سے ایک سستی سی لکھنے کی میز اور ایک گھومنے والی کرسی خریدی۔ میز کے آتے ہی اسے پھر قطبہ کی یاد آئی اور اس کے ساتھ ہی اس کی سوئی ہوئی امنگیں جاگ اٹھیں۔ اس نے ڈھونڈ ڈھانڈ کے کاٹ کی پیٹی میں سے قطبہ نکالا، صابن سے دھویا پونجھا اور دیوار کے سہارے میز پر ٹکا دیا۔ یہ زمانہ اس کے لیے بہت کٹھن تھا کیونکہ وہ اپنے افسروں کو اپنی بڑھتر کارگزاری دکھانے کے لیے چھٹی پر گئے ہوئے کلرک سے دگنا کام کرتا، اپنے ماتحتوں کو خوش رکھنے کے لیے بہت سا ان کا کام بھی کر دیتا، گھر پر آدھی رات تک فائلوں میں غرق رہتا، پھر بھی وہ خوش تھا۔ ہاں، جب کبھی اسے اس کلرک کی واپسی کا خیال آتا تو اس کا دل بجھ سا جاتا۔ کبھی کبھی وہ سوچتا ممکن ہے وہ اپنی چھٹی کی میعاد بڑھوا لے، ممکن ہے وہ بیمار پڑ جائے، ممکن ہے وہ کبھی نہ آئے۔ مگر جب 3 مہینے گزرے تو نہ اس کلرک نے چھٹی کی میعاد ہی بڑھوائی اور نہ بیمار ہی پڑا۔ البتہ شریف حسین کو اپنی جگہ پر آ جانا پڑا۔ اس کے بعد جو دن گزرے وہ اس کے لیے بڑی مایوسی اور افسردگی کے تھے۔ تھوڑی سی خوشحالی کی جھلک دیکھ لینے کے بعد اب اسے اپنی حالت پہلے سے بھی زیادہ ابتر معلوم ہونے لگی تھی۔ اس کا جی کام میں مطلق نہ لگتا تھا، مزاج میں آلس اور حرکات میں سستی سی پیدا ہونے لگی، ہر وقت بیزار بیزار سا رہتا، نہ کبھی ہنستا نہ کسی سے بولتا چالتا۔ مگر یہ کیفیت چند دن سے زیادہ نہ رہی۔ افسروں کے تیور جلد ہی اسے راہ راست پر لے آئے۔ اب اس کا بڑا لڑکا 6ٹھی میں پڑھتا تھا اور چھوٹا 4تھی میں، اور منجلی لڑکی ماں سے قرآن مجید پڑھتی، سینہ پرونا سیکھتی اور گھر کے کام کاج میں اس کا ہاتھ بٹاتی۔ باپ کی میز کرسی پر بڑے لڑکے نے قبضہ جما لیا، وہاں بیٹھ کر وہ اسکول کا کام کیا کرتا۔ چونکہ میز کے ہلنے سے قطبہ گر جانے کا خدشہ رہتا تھا اور پھر اس نے میز کی بہت سی جگہ بھی گھیر رکھی تھی، اس لیے اس لڑکے نے اسے اٹھا کر پھر اسی بے کواڑ کی الماری میں رکھ دیا۔ سال پر سال گزرتے گئے۔ اس عرصہ میں قطبہ نے کئی جگہیں بدلیں، کبھی بے کواڑ کی الماری میں تو کبھی میز پر، کبھی صندوقوں کے اوپر تو کبھی چارپائی کے نیچے، کبھی بوری میں تو کبھی کاٹھ کے بکس میں۔ ایک دفعہ کسی نے اٹھا کر باورچی خانے کے اس بڑے طاق میں رکھ دیا جس میں روزمرہ کے استعمال کے برتن رکھے رہتے تھے۔ شریف حسین کی نظر پڑ گئی، دیکھا تو دھوئیں سے اس کا سفید رنگ پیلا پڑ چلا تھا۔ اٹھا کر دھویا، پونچھا اور پھر بے کواڑ کی الماری میں رکھ دیا، مگر چند ہی روز میں اسے پھر غائب کر دیا گیا اور اس کی جگہ وہاں کاغذی پھولوں کے بڑے بڑے گملے رکھ دیے گئے جو شریف حسین کے بڑے بیٹے کے کسی دوست نے اسے تحفے میں دیے تھے۔ رنگ پیلا پڑ جانے سے قطبہ الماری میں رکھا ہوا بدنما معلوم ہوتا تھا، مگر اب کاغذی پھولوں کے سرخ سرخ رنگوں سے الماری میں جیسے جان پڑ گئی تھی اور ساری کوٹری دہک اٹھی تھی۔ اب شریف حسین کو ملازم ہوئے پورے 20 سال گزر چکے تھے۔ اس کے سر کے بال نصف سے زیادہ سفید ہو چکے تھے اور پیٹھ میں گدی سے ذرا نیچے خم آ گیا تھا۔ اب بھی کبھی کبھی اس کے دماغ میں خوشحالی و فارغ البالی کے خیالات چکر لگاتے، مگر اب ان کی کیفیت پہلے کی سی نہ تھی کہ خواہ وہ کوئی کام کر رہا ہو تصورات کو اڑا لے جاتی، اور پھر بیٹی کی شادی، لڑکوں کی تعلیم، اس کے بڑھتے ہوئے اخراجات، پھر ساتھ ہی ساتھ ان کے لیے نوکریوں کی تلاش۔ یہ ایسی فکریں نہ تھیں کہ پل بھر کو بھی اس خیال کو کسی اور طرف بھٹکنے دیتی۔ 55 برس کی عمر میں اسے پینشن مل گئی۔ اب اس کا بیٹا ریل کے مال گودام میں کام کرتا تھا، چھوٹا کسی دفتر میں ٹائپسٹ تھا اور اس سے چھوٹا انٹرنس میں پڑھتا تھا۔ اپنی پینشن اور لڑکوں کی تنخواہیں سب مل ملا کے کوئی 150 روپے ماہوار کے لگ بھگ آمدنی ہو جاتی تھی، جس میں بخوبی گزر ہونے لگی۔ علاوہ ازیں اس کا ارادہ کوئی چھوٹا موٹا بیوپار شروع کرنے کا بھی تھا، مگر مندے کے ڈر سے ابھی پورا نہ ہو سکا تھا۔
अपनी किफ़ायत शारी और बीवी की सलीका मंदी की बदौलत उसने बड़े बेटे और बेटी की शादियां खासी धूमधाम से कर दी थीं। इन ज़रूरी कामों से निमटकर उसके जी में आई कि हज कराए, मगर उसकी तौफीक न हो सकी। अलबत्ता कुछ दिनों मस्जिदों की रौनक खूब बढ़ाई, मगर फिर जल्द ही बुढ़ापे की कमज़ोरियों और बीमारियों ने दबाना शुरू कर दिया और ज़्यादातर चारपाई ही पर पड़ा रहने लगा। जब उसे पेंशन वसूल करते 3 साल गुजर गए तो जाड़े की एक रात को वो किसी काम से बिस्तर से उठा। गरम गरम लिहाफ से निकला था। पिछले पहर की सर्दा और तुंद हवा तीर की तरह उसके सीने में लगी और उसे निमोनिया हो गया। बेटों ने उसके बेहतरे इलाज मुआलजे कराए। उसकी बीवी और बहू दिन रात उसकी पट्टी से लगी बैठी रहीं, मगर आफाका ना हुआ। वो कोई 4 दिन बिस्तर पर पड़े रहने के बाद मर गया। उसकी मौत के बाद उसका बड़ा बेटा मकान की सफाई करा रहा था कि पुराने असबाब का जायजा लेते हुए एक बोरी में उसे ये कुतबा मिल गया। बेटे को बाप से बेहद मोहब्बत थी। कुतबे पर बाप का नाम देखकर उसकी आंखों में बेइख्तियार आंसू भर आए और वो देर तक एक महवियत के आलम में उसकी खत्ताती और नक्शो निगार को देखता रहा। अचानक उसे एक बात सूझी जिसने उसकी आंखों में चमक पैदा कर दी। अगले रोज वो कुतबे को एक संग तराश के पास ले गया और उससे कुतबे की इबारत में थोड़ी सी तरमीम कराई और फिर उसी शाम उसे अपने बाप की कब्र पर नस्ब कर दिया। माखज़ कुल्लियात गुलाम अब्बास। तो दोस्तों, ये था गुलाम अब्बास का अफसाना कतबा, एक ऐसी कहानी जो हमें हंसने, चौंकने और सोचने पर मजबूर करती है। यही खूबी है उर्दू अफसाने की, वो हमारी ज़ात को आईना दिखाता है, बगैर शोर किए, बस एक नर्म सी सरगोशी में। अगर आपको ये अफसाना पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि कल एक और अफसाना आपके इंतज़ार में होगा। कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि ये कहानी आपको कैसी लगी, और अगर आप किसी खास अफसाने को सुनना चाहते हैं तो वो भी लिखना ना भूलिएगा। ये थी लर्न उर्दू विद गज़नफ़र पर आज की कहानी। उर्दू को सुनिए, जानिए और दिल से अपनाइए।